बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। उमूमन इस तरह से होता है कि अगर कोई केस अदालत के अंदर लगा हुआ हो तो या तो जिसके ऊपर केस होता है, जिसको कानून की जबान में मुल्जिम कहते हैं, या उसका जो वकील होता है वो डिलेइंग टैक्टिक्स करते हैं ताकि उनको लगता यह है कि हमारा केस, अगर वो चाहते हैं तो उनको लगे हम सजा हो जाएगी या फंस जाएंगे, तो वो इस तरह के हरबे इस्तेमाल करते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल यह है कि इमरान खान और उनके वकला अदालतों में खड़े हुए हैं और जज साहिबान इल्तवा मांगते हैं। इमरान खान जेल के अंदर हैं और आज तोशा खाना केस की समाअत थी और इन्होंने कल बताया था कि अडयाला जेल में नहीं होगी। किस वजह से नहीं होगी? इमरान खान तो वहीं पे है, वो तो नहीं कह सकते ना कि मैं कोर्ट में नहीं आया, तो जाहिर है कोई वजह बनी होगी। वजह क्या थी? मुलाकात खान साहब से नहीं होने देनी थी, तो उन्होंने कहा जी वो उधर जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही होगी। और ये मुसलसल तीसरी समाअत है इस महीने के अंदर जो आपने अडयाला में एडजर्न की या उसकी कार्रवाई को आगे नहीं बढ़ाया। लेकिन उससे भी आज बड़ा काम क्या था? उससे बड़ा काम आज ये था कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के 9 मई के जो 8 मुकदमात हैं, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी जमानतों की दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया था, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जस्टिस याया आफरीदी साहब की सरबराही में जो बेंच है उनके सामने लगी हुई थी। हुआ क्या? आखिरी बार केस लगा और सलमान सफदर साहब मुल्क से बाहर थे। तो इस दौरान क्या हुआ कि वहां पे सलमान अकरम राजा पेश हुए और अलीमा खान पेश हुई। तो उन्होंने कहा वो अमेरिका गए हुए हैं, तो आप मेहरबानी करें और आप अगले हफ्ते केस की समाअत मुकर्रर कर दें। तो जनाब ने अगले हफ्ते नहीं 19 तारीख को यानी आज केस की समाअत लगाई और उसके साथ उनका नोटिस जारी कर दे, तो उन्होंने नोटिस भी जारी उस वक्त नहीं किए। आज क्या हुआ? आज एक बार फिर केस की समाअत थी। इमरान खान की बहनें पहुंची, वकला वहां पर पहुंचे और सलमान सफदर साहब पहुंचे। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि इमरान खान के वकला ने, उनकी फैमिली ने इल्तवा नहीं मांगा, आज चीफ साहब ने अखीर कर दी। और चीफ साहब से मुराद चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब याया आफरीदी साहब है, जिनके मुतालिक अब मार्केट में स्पेकुलेट होना शुरू हो गया है कि सिस्टम उनसे इतना खुश है कि आप उनका 3 साल का टेन्योर ना समझे। हो सकता है कि कहीं 2030 के बाद या कब तक उनको स्टे करवाया जाए या वो स्टे करें। आज सलमान सफदर साहब जब आए तो हम सब जानते हैं, जो कोर्ट को देखते रहते हैं या कवर करते हैं, उन पर नजर रखते हैं कि तहरीक इंसाफ ने एक दरखास्त दी थी कि हम कुछ इजाफी दस्तावेजात जमा कराना चाहते हैं इमरान खान के केस के अंदर, जो कि जमा करवा दी गई। तो आज हैरान कुन तौर पे सलमान सफदर साहब या उनके बजाय बकौल मतीउल्ला जान पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने इल्तवा मांग लिया। कभी ऐसा हुआ है कि जज साहब इल्तवा मांगे? वकील की समझ आती है, मुल्जिम की समझ आती है। अब हुआ क्या? हुआ ये कि जैसे ही केस शुरू हुआ तो जनाब जस्टिस याया खान ने यह कहा कि सलमान सफदर साहब ने कुछ इजाफी दस्तावेजात जमा कराई हैं, तो मैं उनको पढ़ नहीं सका। ऐसा करते हैं, केस की समाअत कल सुबह 10:30 बजे रख लेते हैं। अब सिर्फ बसद एहतराम सवाल यह है कि अगर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के सामने मुल्क के साबिक वजीर आजम का केस लगा हुआ है, तो क्या जनाब याया आफरीदी साहब बगैर तैयारी के केस में आ गए? फिर मसला यह है कि तौहीन अदालत का खौफ होता है। फिर इस्लामाबाद से जर्नलिस्ट लिख रहे थे कि हो सकता है कि जो याया आफरीदी साहब हैं वो अपने घोड़े के ऊपर पोलो खेलने में मसरूफ रहे हों और पोलो खेलने की वजह से वो अपनी जो केस की फाइल है उसको टाइम नहीं दे सके। और इमरान खान के केस में आज याया आफरीदी साहब ने कहा कि हम कल का केस रख लेते हैं। और उसके बाद क्या हुआ कि मरीम नवाज खान जो जियो की कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, उनके मुताबिक सलमान सफदर साहब ने कहा कि मेरी आप चंद गुजारिशात तो सुन लें, लेकिन जिनको सुनने से इनकार करते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि केस के रिकॉर्ड के जायजे के लिए कल ही केस की समाअत करते हैं। सो जनाबे याया आफरीदी साहब जो चीफ जस्टिस के ओहदे के ऊपर फायज हैं, उनकी इस इल्तवा मांगने की बुनियाद के ऊपर आज मुल्क के साबिक वजीर आजम जो हैं वो उनको इंसाफ या रिलीफ नहीं मिल सका और अब कल केस की समाअत फिर होगी। कब? कल क्या होगा? कल की कल देखेंगे। और इस हवाले से एक बात फिर हुई और वो क्या थी?
وہ علیمہ خان صاحبہ جب باہر نکلی تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی اور کہا کہ اس وقت سب کا ایک مشن ہونا چاہیے اور وہ عمران خان ہے. میرا نہیں خیال کہ کسی کی کوئی ایسی مصروفیات ہیں کہ وہ عمران خان کے لیے آدھا گھنٹہ بھی نہیں نکال سکتے. اگلی دفعہ سارے ایم این ایز عدالت میں ہوں گے. یہ ایک اچھی اسٹریٹجی ہے کہ آپ اپنے تمام ارکان اسمبلی کو، ایون صوبائی اسمبلی کے ایم پی ایس کو لے کے کورٹ میں جائیں. یا افریدی صاحب کو محسوس تو ہونا کہ یہ دیکھیں یہ ملک کے یہ سارے جو الیکٹڈ لوگ ہیں ان کا وہ لیڈر ہے، اور ان کو ٹیکنیکلٹیز کی بنیاد کے اوپر اگر معاملہ ڈیلے کیا جا رہا ہے تو یہ زیادتی ہے. یہ پاکستان کے نظام انصاف کی خدمت نہیں ہے. اس سے پاکستان کے لوگوں کا، پاکستان کے نظام انصاف کے اوپر جو کچھ تھوڑا بہت اعتماد یا وہ آخری امید ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو پھر جیسے یا افریدی صاحب پولو کھیلتے رہے، پھر لاکھوں کی ریٹائرمنٹ کے بعد پینشن لیتے رہے تو کچھ ہوگا نہیں. لیکن آپ کو تاریخ اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھے گی. ہم نے صرف پاکستان کے اندر یا زندگی کے اندر تو عہدے، وزارتیں، چیف جسٹسی یہ تو انجوائے نہیں کرنی. اس دنیا کے بعد بھی ایک رب کے سامنے پیش ہونا ہے. اور چونکہ تب ہم سب انصاف، میرے سمیت انصاف کے طلبگار کیا ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ سے یہی ہوگا نا کہ اللہ ہمیں معاف کر دے. انصاف پہ گئے میں تو کم از کم اپنے حوالے سے کہہ سکتا ہوں میں تو پھنس جاؤں گا، میں تو بہت گناہ گار ہوں. تو ہمیں وہ بھی یاد رکھنا چاہیے. اب چلتے آگے. اور اگلی بات کیا ہے؟ اگلی بات مریم نواز شریف صاحبہ کا جاپان کا دورہ ہے. جو سٹی 42 اور محسن نقوی کا چینل ہے وہ کل ان کے اخراجات کے حوالے سے کہہ رہا تھا. پھر رات کو کامران شاہد کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے نام کے بغیر کوئی شو نہیں گزرتا. تو اب ان کا دیکھیں مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ جاپان میں گئی ہوئی ہیں اور جاپان میں جا کے بھی وہ عمران خان کے حوالے سے گفتگو کر رہی ہیں. اور جاپان کے حوالے سے آج ان کے وزیر اعلیٰ کے آفس نے کچھ ان کی مصروفیات کا جو شیڈیول ہے یا کس طرح سے کچھ تفصیلات جاری کی ہیں، وہ تفصیلات بہت انٹرسٹنگ ہیں. ان کے مطابق جو مریم نواز شریف کا جاپان کا 5 دن کا دورہ ہے، انہوں نے پہلے دن 16 گھنٹے مصروف گزارے ہیں. وزیر اعلیٰ آفس کا بتانا ہے. اور 16 گھنٹے کے متعلق بتایا گیا ہے کہ صبح 8 بجے انہوں نے اپنے دورے کی مصروفیات کا آغاز کیا اور رات 12 بجے تک جو ترقیاتی یا مختلف پروجیکٹس ہیں ان کے حوالے سے وہ جاپانی حکام کے ساتھ محو گفتگو رہیں. اور اس کے بعد انہوں نے جو پاکستان کی وہاں پر کمیونٹی ہے ان کی تقریب سے بھی خطاب کیا یا اس میں شرکت کی. تو صبح 8 سے رات 12 بجے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے 16 گھنٹے کام کیا. اگر 16 گھنٹے آپ مصروف رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑی مشکل سے مریم نواز شریف 8 گھنٹے کی نیند بھی لے پائی ہوں گی. اب اور پنجاب کو اور پاکستان کے لوگوں کو کیا چاہیے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اتنی محنت کر رہی ہے. میں آپ کو ایک ان کی پارٹی کے ایکٹیوسٹ ہیں پرویز سندھیلا، ان کا ایک جملہ کہہ کے باقی آپ بتائیے گا کہ آپ مریم نواز شریف کے اس دورے کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں. تو پرویز سندھیلا نے کہا جی مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ رہیں تو آئندہ 10 سال میں پاکستان جاپان سے بہت آگے نکل جائے گا. پھر جاپان پاکستان کے مطالعاتی دورے کرے گا. سندھیلا صاحب، میری صرف اتنی سی آپ سے گزارش اور سوال ہے، ہم نے جاپان سے کتنا آگے نکلنا ہے اور ہم نے جاپان سے آگے نکل کے جانا کہاں پہ ہے؟ تو میرا خیال ہے پھر ہمیں تھوڑی اندازہ ہو جائے گا کہ ہمیں یہاں رہنا چاہیے یا ہمیں جاپان چلے جانا چاہیے، یا پھر یہاں ٹھیک ہے کہ جاپان والے بھی پھر یہیں پہ آ جائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.